बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलाम का जवाब कोशिश कर कमेंट में ज़रूर दिया करें, बहुत शुक्रिया। और यहाँ पे मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अगर आप पूरी वीडियो देखते हैं ना तो उससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होता है और पूरी बात समझ में आ जाती है। ठीक है जी, तो तरीक़ाकार पूरा समझ के आप अमल करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा है। तो रूहानी ज़्यादा दिल से उस बयान भाई को है जो पूरी वीडियो देखेगा और वीडियो को लाइक करेगा। लाइक करते हैं तो इससे हमारी हौसला अफजाई होती है, तो ज़रूर किया करें। जुम्मे की अगर आप दुआ में शामिल होना चाहते हैं तो कमेंट करें, इंशाल्लाह आपको शामिल कर लिया जाएगा। दुश्मन की बर्बादी के हवाले से मैं आपको अमल देने जा रहा हूँ। जो दुश्मन आपको बर्बाद करना चाहता है, जिल्लत और रुसवाई का सामना करवाना चाहता है, आपके नाम को ख़राब करना चाहता है, अपने आपके आबा व अजदाद के नाम को ख़राब करना चाहता है, आपको जलील और रुसवा करना चाहता है, तो ऐसे दुश्मन के लिए ये कुरान पाक से आपको ऐसा लाजवाब अमल देंगे जिससे आपके दुश्मन का खाता ज़ीरो हो जाएगा। अच्छा जी, एक सवाल है वो मैंने थंबनेल पे लिख दी है कि आप पूछते हैं जी कि हम जब वज़ाइफ करते हैं तो जब कोई भी वजीफ़ा शुरू करते हैं तो उसमें हमें नींद आना शुरू हो जाती है या बासियाँ आना शुरू हो जाती है। ऐसे ऐसे बासी आती है ना बंदे को, इसको बासी कहते हैं। तो ये होना शुरू हो जाता है हमारे साथ मुसलसल। तो अब जौन सा है वो मतलब अब आपको मैं इतना कह देता हूँ कि अगर किसी के साथ नींद वाला मामला होता है ना, कि अगर शैतानी जिन्नात शैतानी मौक्कलात, तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ कि अक्सर औकात बंदे का नमाज पढ़ने का इरादा होता है और इरादा करके सो जाता है, लेकिन सुबह फजर के वक्त आँख खुल भी जाती है। समझ आ रही है बात की? फजर के वक्त उसकी आँख खुल गई। खुलने के बाद उसने अपने अलार्म पे देखा, मोबाइल पे देखा अलार्म चल रहा है, टाइम देखा, हर चीज़ भी 20 मिनट रह गए। इसके बावजूद उसको मालूम नहीं होता और वो कब आँख लग जाती है उसकी, वो सो जाता है। तो सरकार फरमाते हैं कि शैतान जो उनसे है वो लोरी देता है और शैतान के करीब जो लोग होते हैं शैतान उनको सुलाने में ज़्यादा कामयाब हो जाता है। तो लिहाजा यहाँ पे आपको समझना चाहिए कि अगर आपके ऊपर शैतानी जिन्नात है या शैतानी मौक्कलात हैं आपके ऊपर, तो फिर आपको ये मामला है। अब शैतानी जिन्नात किस लेवल के हैं, शैतानी मौक्कलात किस लेवल के हैं, ये एक अलग डिटेल है। अगर हम इसकी वजाहत के अंदर जाएंगे तो फिर बहुत ज़्यादा वक्त लग जाएगा, लेकिन इतना ज़रूर है कि अगर आप कोई ऐसे वज़ाइफ करते हैं जिन वज़ाइफ को करने के बाद आप रजत का शिकार हो जाते हैं, तो असल में वो रजत ही शैतानी जिन्नात की सूरत में अपनी जब ताकत पकड़ती है तो उसका आपके तक, आपके बच्चों तक और फैमिली तक पहुंचना आसान हो जाता है। गर्ज के मैंने यहाँ तक देखा है कि रजत के जो शिकार लोग हैं उनके वजूद के अंदर भी शैतानी जिन्नात दाखिल हो जाते हैं। तो जब चीज़ का लौट आना यानी कि शैतानी ताकतों का लौट आना, रजू कर लेना, असल में रजत है। यानी कि आपने कि घर में जो शैतानी ताकतें मौजूद थी, आपने जब उनको निकाला घर से, कोई वीडियो सुन के, कोई वजीफा करके, तो असल में वो वापस पलटने में अगर कामयाब हो जाती है तो ज़ाहिर बात है दुनिया के किसी भी फील्ड शोबे के अंदर अगर कोई दुश्मन है तो ज़ाहिर बात है वो आपको माफ़ी देने वाला नहीं है। शैतानी जिन्नात मौक्कलात वो अपनी ताकत के साथ जब लौटते हैं तो आपको मज़ीद वो जलील और रुसवा या परेशान करने की कोशिश करते हैं। तो इस सूरत में आपको मैं ऐसा अमल देने जा रहा हूँ। और बासियाँ जब आती हैं, वो सवाल मुकम्मल करें फिर आपको मैं वजीफ़ा समझाता हूँ। वजीफे के दौरान जो इंसान को नींद आती है वो मैंने बता दी है। बासियां जब आती हैं, दोनों में फ़र्क है। नींद का आना शिद्दत जादू की अलामत है, यानी कि उस बंदे के वजूद के अंदर और वजूद के बाहर और उस घर में शैतानी जिन्नात का बसेरा है। यकीनन अमल के दौरान उसको नींद आती है। और इस तरह बासी आती है अगर, तो फिर वो ये बाज़ेन में बिठा ले कि अगर अमल करने के दौरान मुसलसल उसको बासी का सामना करना पड़ता है। ऐसे होता है ना मामला। इससे ये होता है कि आप ये समझ लें कि बासी का जो आना है वो आपके वजूद के अंदर से शैतानी असरात खारिज हो रहे हैं। ठीक है, इनका निकलना। अब यहाँ पे जौन सा है वो काट पलट की गेम भी की जाती है और भी बहुत सारी चीज़ें की जाती हैं, लेकिन मैं आपको बस इतना ही इशारतन समझाना चाहता हूँ कि अगर आपको बासियाँ वगैरह आती हैं तो उससे आपके वजूद के अंदर से शैतानी असरात निकलते हैं, खारिज होते हैं। यानी कि आसान लफ्ज़ों में ये समझा लीजिए कि आप पर जादू है। और अगर आप प्रैक्टिकली तौर पे यकीनन
مطلب باسیوں کا آنا 110% مسلسل آنا، اور عمل کے دوران آپ عام روٹین میں کیوں نہیں آتی؟ جب آپ عمل شروع کر دیتے ہیں تو عمل کے دوران آپ کو 5-6 دفعہ 7 دفعہ تو سمجھ جائیں کہ جتنی دفعہ زیادہ باسیاں آئیں گی آپ کا عمل کام بھی کر رہا ہے اور آپ کے وجود سے شیطانی اثرات نکل رہے ہیں۔ اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ نے ان کو دوبارہ داخل ہونا ہے، دینا ہے کہ نہیں ہونے دینا ہے، کیونکہ وہ شیطانی طاقتیں اگر ایک دفعہ ان کو نکال دیا جائے تو وہ پھر دوبارہ اگر داخل ہونے میں کامیاب ہو جائیں تو پھر بہت یعنی کہ مطلب یہ تو ہمیں نہیں پتہ نا کہ یہ جادو کس لیول کا ہے اور اس کی کیا نشانیاں ہیں، کیا معاملات ہیں۔ تو جادو کی نشانیاں بھی میں نے آپ کو بتا دی ہیں، اور جنات کے حوالے سے بھی، یعنی کہ جنات اگر کسی پر بسیرا ہے تو اس کو یاد رکھے گا جب نیند آتی تو پھر اس کو ایسے لگتا ہے جیسے کسی نے پاؤں سے پکڑ کے ہلا دیا ہے، یا میں سویا ہوا ہوں تو میرے پیچھے کوئی لیٹا ہوا ہے، پلٹ کے دیکھتے تو کچھ بھی نہیں ہے، یا پھر وہ دیکھتا ہے کہ مجھے کوئی ٹچ کر رہا ہے۔ تو اس طریقے کی بہت ساری چیزیں ہیں جن چیزوں سے معلوم ہو جاتا ہے کہ اس بندے کو جادو ہے یا جنات ہے۔ تو دونوں پوزیشنوں میں میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ تو اس کا بہت ہی آسان اور لاجواب اور پرتاثیر عمل آج آپ کو دینے جا رہے ہیں، اور آپ نے اور جمعے کی دعا میں کوئی بہن بھائی شامل ہونا چاہتا ہے تو وہ کمنٹ کرے، انشاءاللہ اس کو شامل کر لیا جائے گا۔ اور یہاں پہ آپ نے کرنا کیا سر، یہ آپ نے سارا طریقہ کار سمجھنا ہے۔ ظہر کی نماز کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اور آپ نے سب سے پہلے بنیادی طور پہ نیت کرنی ہے کہ آپ اس عمل کو کرنے کیوں جا رہے ہیں۔ تو جیسے ہی آپ نیت کریں گے اور اس میں اب آپ نے طریقہ سمجھنا ہے، نیت آپ نے پہلے نہیں کرنی، پہلے آپ نے حصار لگانا ہے، اور حصار لگانے کے بعد یعنی کہ حصار آپ نے لگا لیا ہے اس عمل میں 21 مرتبہ درود ابراہیم کا حصار آپ نے لگا لیا۔ حصار 21 مرتبہ پڑھنے کے بعد دونوں ہاتھ چہرے پر پھیرنے سے پہلے آپ نے کہنا ہے کہ میں اپنا حفاظتی حصار لگاتا ہوں یا لگاتی ہوں، یعنی کہ شیطانی اثرات جو میرے گھر میں میرے وجود کے ارد گرد جو موجود ہیں وہ نکل جائیں، خارج ہو جائیں، ان کو نکال دیا جائے اور میرا روحانی حفاظتی حصار لگایا جائے۔ تو اس سے یہ فرق ہوتا ہے۔ اچھا، میرے سے مراد جون سے نا، اگر آپ زیادہ تر عاملین جو ہیں وہ اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام اس جگہ پہ لیتے ہیں تاکہ موکلات کو یا جنات کو خبر ہو جائے وہ جو روحانی ہے۔ اب یہاں پہ سر سمجھنا یہ ہے کہ جیسے ہی آپ نیت کرنے کے بعد عمل کی طرف رواں دواں ہوں گے تو اگر شیطانی جنات اثرات گھر میں موجود ہے، ظاہری بات ہے روحانی طاقتیں ان کو نکال دیں گی، لیکن ہوگا یہ کہ وہ جو شیطانی طاقتیں ہیں ان شیطانی طاقتوں کا سامنا کرنے کے لیے بنیادی طور پہ آپ کو اس چیز کا خیال رکھنا ہوگا کہ آپ کا جسم پاک ہونا چاہیے، جگہ پاک ہونی چاہیے، لباس پاک ہونا چاہیے، اس سے آپ کو کامیابی ملے گی۔ تو حصار لگانے کے بعد آپ نے جو ہے وہ سورہ ناس، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس، یہ سورہ ناس جون سی ہے یہ آپ نے 72 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز اللہ پاک کے فضل و کرم سے کامیابی آپ کا مقدر ہوگی، اور جو دشمن آپ کو برباد کرنا چاہتا ہے وہ خود بخود دشمن برباد ہو جائے گا۔ دعا میں یاد رکھیے، اجازت دیجیے، السلام علیکم۔